इमरान खान ने पीडीएम का असल चेहरा कैसे एस्टेब्लिशमेंट के सामने बेनकाब कर दिया। डबल गेम कौन कर रहा है। शहबाज शरीफ नहायती परेशान, शहबाज जरदारी या फिर खान। एस्टेब्लिशमेंट का असल इम्तहान अब शुरू। जनरल आसिम मुनीर सबको राजी रखने के हामी, मगर ऐसे कैसे मुमकिन हो सकेगा। आज हम इन नुकात के ऊपर आपसे तफसीली बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी आपसे महातुब। पाकिस्तान के अंदर हिजान की कैफियत है और इस्टेब्लिशमेंट को भी समझ नहीं आ रही कि कौन किसके साथ डबल गेम कर रहा है, और शहबाज शरीफ भी परेशान है। जरदारी सब मंजर से गायब हैं, लेकिन सिस्टम के अंदर भरपूर तरीके से इन है और अपने लोगों से अच्छे तरीके से काम ले रहे हैं। मगर खान साहब ने हिकमत के साथ और सारी चीज़ें, अपनी बातें भी मनवा ली, दूसरों की भी मान ली, और ऐसा अमल करने के बाद उन्होंने पीडीएम को बुरी तरह से बेनकाब किया है और उसका असल चेहरा एस्टेब्लिशमेंट को दिखा दिया। उस वक्त एस्टेब्लिशमेंट के सामने पीडीएम की असलियत को सामने रखा जब असेंबलियां तहलील की और उसके बाद निगरान वज़ीर आला की बात हुई, और फिर एस्टेब्लिशमेंट के कहने के ऊपर खान साहब ने पार्लियामेंट के अंदर वापस जाने का फैसला किया, जहां पे उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट की बात मानी कि हम कौमी असम्बली के अंदर वापस जाते हैं। वहीं पे वो अपना सियासी फ़ायदा ये देख रहे थे कि उनकी बात भी मान लीजिए और इसका मैं खुद से फ़ायदा भी उठा लूँ, क्योंकि कल अगर कौमी इंतखाबात होते हैं, निगरान सेटअप बनता है, तो हम पहले से अपोजिशन के तौर के ऊपर पार्लियामेंट में मौजूद होंगे, तो फिर वहाँ पर हमारी से होगी, हमारी बात सुनी जाएगी, हम भरपूर तरीके से अवामी नुमाइंदगी करेंगे। वो इमरान खान जिन्होंने एक मरतबा फिर से यू टर्न लिया, और उनके अक्सर यू टर्न जो होते हैं वो कहते हैं कि ये अवामी मुफाद में होते हैं, और कोई ज़रूरी नहीं है कि आपने जो बात कह दी वो पत्थर पे लकीर की मानद साबित हो जाए। तो जहां पे जिस मौके के ऊपर एक सियासतदान होते हुए मुझे महसूस होगा कि मुझे ये अमल करना चाहिए, तो वो अमल में कर गुजरूंगा, और दूसरे लफ्ज़ों में उसको यू टर्न कहते हैं। अब जब असेंबली में गए तो ये बात जो थी इस्टेब्लिशमेंट के और इमरान खान के दरमियान जो मज़ाकरात हुए, जो बातचीत हुई, ये बात पीडीएम को नागवार गुजरी, खासकर नून लीग को भी और पीपल्स पार्टी को भी और मौलाना फजल रहमान साहब को भी। जब ये अमल हुआ तो आपने देखा होगा कि कैप्टन सफदर साहब जो थे वो साबिक आर्मी चीफ के ऊपर बोले, और खासकर 35 इस्तीफे, जिनको 35 पंक्चर का नाम दिया जाता है, वो मंजूर करके इस इस्टेब्लिशमेंट को पीडीएम ने ये पैगाम दिया है कि देखिए, अगर आप उनके साथ ऐसे दोस्ती की पींगें बढ़ाएंगे तो हम भी आपकी बातें या उनकी बातें जो वो कहते थे, जो वो समझते थे, जो वो करना चाहते थे, वो हम नहीं मानेंगे। तो 35 इस्तीफे मंजूर करके अब ये फिर से ज़िमनी इंतखाबात की तरफ मुल्क को लेके जाएंगे, या केपी के और पंजाब असम्बली के इंतखाबात जो हैं वो पहले मरहले में करवाएंगे। जितनी भी ये चीज़ें करेंगे, इनको करनी होंगी, ये वफाकी हुकूमत की और इदारों की, खासकर पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन की आइनी जिम्मेदारी है। वहीं पे जहां ये अमल होगा, प्लस इस्टेब्लिशमेंट को ये समझ आ रही है कि कौन किसके साथ मुखलस है और कौन क्या कर रहा है, और तमाम जो है इमरान खान समेत तमाम एक्सपोज हो रहे हैं, तो इस्टेब्लिशमेंट के सामने बेनकाब हो जाना पीडीएम का अब देखना ये होगा कि शहबाज साहब, आसिफ जरदारी साहब या इमरान खान। इस्टेब्लिशमेंट को भी डिसाइड करना है कि किसके साथ अवाम है और हम किसको लेके आगे बढ़ें, और आगे किसकी सपोर्ट करनी चाहिए, या कि न्यूट्रल रहना चाहिए। देखिए, खान साहब की उनको सपोर्ट नहीं चाहिए। खान साहब के बाकौल और रियलिटी जो है उसके तहत इस्टेब्लिशमेंट को न्यूट्रल रहना चाहिए, क्योंकि अवामी ताकत खान के साथ है और वो ये समझते हैं कि आर्मी सिर्फ न्यूट्रल रहे, मैं अवाम से वोट ले लूँगा। लेकिन दूसरी जानिब आसिफ जरदारी साहब यानी कि पीपल्स पार्टी और नून लीग ये चाहती है, और मौलाना फजल रहमान, कि अभी ना तो इलेक्शन करवाए जाएँ, ना ही जो इस्टेब्लिशमेंट है वो न्यूट्रल रहे, बल्कि जैसे वो हमको लेके आए थे और जिस तरह से खान साहब को निकाला गया, उनको बाहर ही रखें और हमारी सपोर्ट ताहाल जारी रखें, ताकि हम अपने इरादों के अंदर कामयाब हो सकें। लेकिन फिर ये लेकिन का लफ्ज़ इसलिए इस्तेमाल करना पड़ता है कि इस्टेब्लिशमेंट ये ऑब्जर्व कर रही है कि आखिर हम इन लोगों को लाए थे, इन्होंने मुल्क की मैशत ठीक करनी थी। खान साहब के दौर में मुल्क के अंदर मैशत ठीक नहीं थी। अब तो माशी सूरत हाल का मजीद सत्यानाश हो गया। तो हमारा तो फार्मूला, जो साबका आर्मी चीफ थे, जो इकदाम उन्होंने उठाए थे, जो इकदाम उन्होंने किया था, वो तो नाकाम साबित हुआ। उल्टा हम एक्सपोज हुए और हमारी चीज़ों के ऊपर नुक्ताचीनी की गई। तो अब तो ये मैशत भी ठीक नहीं कर सके, इलेक्शन करवाना नहीं चाहते, ऊपर से खान साहब के साथ अवाम है, तो असम्बलियाँ भी तहलील हो गई हैं, दोबारा से इलेक्शन होंगे। हम आखिर किस हद तक न्यूट्रल रहें
تو اسٹیبلشمنٹ اس کشمکش کا شکار ہے کہ جس کے ساتھ عوام ہو ہم اس کی طرف جائیں، اور پھر آپ دیکھیے کہ ان سیاستدانوں کے اوپر عدم اعتماد کی اس سے بڑی واضح مثال نہیں ہو سکتی کہ جتنے بھی سیاستدان بیرونی دنیا میں گئے، جنیوا میں تو ان کو وہاں پہ اچھا رزلٹ ملا اور اناؤنس ہو گئے کہ 8 بلین جو ہیں وہ $US ملیں گے، لیکن ذاتی حیثیت میں جب یہ ٹرکی سے لے کے سعودی عربیہ اور دبئی میں بطور وزیر اعظم یا بطور وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری جاتے رہے، ان کی وہ باتیں نہ مانی گئی، اور خاص کر جو $4 ارب جو تھے سعودی عربیہ نے دینے تھے، ان کو لینے کے لیے آرمی چیف کو بطور گارنٹر جانا پڑا، اور آرمی چیف صاحب کو خود دبئی کا اور سعودی عربیہ کا دورہ کرنا پڑا، چونکہ یہ عدم اعتماد تھا، سیاستدانوں کے اوپر بھروسہ نہیں تھا۔ پھر جو IMF ہے اس کے ساتھ بھی جو ہے اسحاق ڈار صاحب کی مذاکرات ہو رہے ہیں، لیکن وہ ان کے اوپر بے شمار کنڈیشنز لگا رہے ہیں کہ ملک کے اندر ڈیزل اور پیٹرول اور باقی چیزوں کی قیمتیں جو ہیں ان کو بڑھائیں، اور پھر ہم آپ کو پیسے دیں گے۔ اور پھر وہ یہ سوال بھی پوچھتے ہیں کہ آپ کے ملک کے اندر جو ہے وہ سیاسی فقدان ہے، سیاسی عدم استحکام ہے، معاشی عدم استحکام بھی ہے، تو آپ ہمیں بتائیں کہ یہ آپ کی حکومت کب تک رہے گی، آپ نے الیکشنز کب کروانے ہیں، نگران سیٹ اپ کیا ہوگا، اس کی تاریخ دے دی جائے۔ لیکن اسٹیبلشمنٹ جہاں پہ ان کو لے کے آئی تھی وہ یہ سمجھتے ہیں، ان کو جو انٹیلیجنس کی رپورٹ جاتی ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ نے جو آبزرو کیا ہے انٹیلیجنس کی رپورٹ سے پہلے بتا دوں، ان کو یہ اب محسوس ہوتا ہے کہ ان لوگوں نے اپنے جو کیسز تھے نیب کے اندر ان کو ختم کروا لیا، یہ ان کی پہلی ترجیح تھی اور معیشت بات کی تھی۔ اب ان کو لگتا ہے کہ نیب کے قانون میں انہوں نے ترامیم کر لی، اور مستقبل قریب میں اپنے آپ کو یہ اس طرح کے کیسوں سے محفوظ رکھنا چاہتے ہیں کہ ہم اس طرح کے کیسوں کی زد میں دوبارہ سے نہ آئیں۔ پھر اسٹیبلشمنٹ کو یہ بھی لگتا ہے کہ اب یہ جو باقی کیسز جیسے نواز شریف صاحب کے اور کچھ اور لوگوں کے رہتے ہیں، یہ اپنے کیس ختم کروائیں گے، جس کی وجہ سے یہ اب ملکی معیشت جائے بھاڑ میں، جو بھی حالات ہو جائیں، یہ الیکشن کی طرف سوچنا بھی نہیں چاہتے۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے استعفے 35 منظور کر لیے کہ خان وہاں آ کے اپوزیشن نہ کر سکے، یا ہمیں قومی انتخابات نہ کروانے پڑیں، اور KP کی اسمبلی یا پنجاب اسمبلی کے اندر نگران وزیر اعلیٰ کے نام کے اوپر 1-1.5 مہینہ جو ہے وہ کھلواڑ پیدا کیا جائے، سیاسی تنازع کھڑا کیا جائے، جس کے بعد جتنا وقت ہمیں مل سکے ہم اس میں جو ہے اس تحریر کرنے کی کوشش کریں۔ تو انٹیلیجنس کی رپورٹ یہ ہے کہ دیکھیے پاکستان کے اندر جو ہے وہ عوام کس کے ساتھ ہیں، تو وہ یہ بتاتے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ عوام ہے، اور ان کے ساتھ عوام کی وہ طاقت نہیں ہے، چاہے وہ سوشل میڈیا ہو یا پریکٹیکل چیزیں ہوں یا ضمنی انتخابات جو حال میں ہوئے، اور جو خان صاحب نے 7-8 سیٹوں کے اوپر الیکشن لڑا اور 7 کے اوپر کامیابی حاصل کی، تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ عوام جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ ہیں، اور عمران خان کی اصل میں عوامی طاقت جو ہے وہ دوسرے لفظوں میں PDM کی حکومت کے لیے کمزوری کا باعث بنی ہے۔ تو اسٹیبلشمنٹ کو اب آصف زرداری اور شہباز شریف صاحب اور عمران خان میں سے کسی کا تعین کرنا ہوگا کہ ہم نے کس کے ساتھ چلنا ہے، یا کس کی سپورٹ کرنی ہے، یا کہاں پہ ہم نے نیوٹرل رہنا ہے۔ بعض دفعہ آپ نیوٹرل رہیں گے تو دوسرے کی سپورٹ ہو جائے گی، بعض دفعہ آپ کو نیوٹرل نہیں رہنا پڑے گا اور پھر جا کے دوسرے کی سپورٹ کر سکیں گے۔ تو اسٹیبلشمنٹ کو بھی سمجھ آ گئی کہ اگر ہم نے ایک عمران کی بات مان کے اسمبلی میں اس کے واپس جانے کے اوپر تھوڑے سے مذاکرات کر کے اگر یہ باتیں PDM کو ناگوار گزری ہیں، اور بجائے اس کے کہ ہم کہتے ہیں کہ یہ پارلیمنٹ میں جائیں، اپوزیشن میں بیٹھیں، تھوڑا عرصہ یہ حکومت جو ہے وفاقی وہ چلے، تو اگر اس کے اوپر وہ اعتراضات اٹھا رہے ہیں، الٹا استعفے منظور کر رہے ہیں، تو اٹس مینس کہ PDM اسٹیبلشمنٹ کی بات نہیں ماننی، جبکہ نئے آرمی چیف عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ میں سب کو ساتھ لے کے چلوں، اور ملک اور قوم کے مفاد کے اندر ہم کچھ فیصلے کریں، جس سے ہم ملک کو یہ جو معاشی بدحالی ہے، جو سیاسی عدم استحکام ہے، اس کو میں کسی طرح سے ختم کر سکوں۔ اب خان صاحب تو ان کی باتیں ماننے کو تیار ہو گئے، کچھ خان صاحب کی انہوں نے مان لی، لیکن اب PDM جو ہے اس نے منہ موڑ لیا۔ وہ یہ سمجھتی ہے کہ ہمیں جو ہے وہ عمران خان کسی طور پہ قبول نہیں ہے، ہم تو یہ چاہتے تھے کہ ان کو نااہل کروا دیں، ان کو الیکشن کمیشن فیصلہ دے اور نااہل ہو جائیں، اور پھر ان کو گرفتار بھی کر لیں۔ لیکن اسٹیبلشمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ ملک کے جس طرح کے حالات ہیں اس میں نہ تو کسی کو نااہل ہونا چاہیے، نہ کسی کو گرفتار ہونا چاہیے، اس سے مزید ملک کے اندر انتشار پھیلے گا۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ آخر کب تک یہ جو حکومت ہے یہ معیشت کو وجہ بنا کے کہ ابھی تک حالات ایسے نہیں ہیں کہ ہم جو ہے وہ قومی انتخابات کی طرف جائیں، تو پھر ان 2 اسمبلیوں کے الیکشن کب کروائیں گے؟ یہ جو 35 استعفے منظور ہوئے ہیں، کہ اب مزید استعفوں کو منظور کر کے ان سیٹوں کے اوپر بھی ضمنی انتخاب ہوگا، یا کہ
कौमी इंतखाबात की तरफ जाया जाएगा। तो इन दिनों में पिछले 3-4 रोज से जो मुल्क के अंदर सूरत हाल बनी है, इस्टेब्लिशमेंट को ये मजबूरी बन गई उनकी, इस बात के ऊपर सोचना होगा उनको कि हमें इन हालात को कैसे टैकल करना है। चूंकि एक तरफ इमरान को राजी करते हैं तो पीडीएम वाली 11 जमातें नाराज हो जाती हैं, उनके साथ चलते हैं तो खान साहब प्रेशर डेवलप करते हैं। तो ऐसे हालात के अंदर सबसे मुश्किल जो है वो सूरत हाल इस्टेब्लिशमेंट के लिए है। और अगर उनकी नीयत इस बार अच्छी भी है कि हम मुल्क और कौम के मफाद में तमाम सियासतदानों को साथ लेके आगे बढ़ें, तो ये वही सियासतदान है, वही चेहरे हैं, वही नाम है, ये किसी सूरत नहीं चाहते। चूँकि इनको पता है कि अगर इमरान खान को हमने जलील ख्वार न किया तो हम खुद जलील होते रहेंगे। फिर सियासतदान ही हमेशा इस्टेब्लिशमेंट को, खासकर आर्मी इस्टेब्लिशमेंट, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट जो है उसको दावत देते हैं कि आप हमारी हमायत करें, फलां की मुखालफत करें। लेकिन ये एक नया दौर है, इसमें एंड्रॉयड फ़ोन का इस्तेमाल है, इसमें डिजिटल मीडिया है, आवाम को अवेयरनेस भी हो रही है। जब कौम को शऊर आ जाए, उनको चीज़ों की समझ आ जाए और किसी का साथ देना शुरू कर दें, तो उसमें आप अवामी ताकत के सामने सर हम तस्लीम करते हैं और करना पड़ता है। तो देखते हैं कौन किसके साथ डबल गेम कर रहा है, लेकिन शहबाज शरीफ साहब को अब तक कोई समझ नहीं आ रही हमारे साथ हो क्या रहा है। अपना फीडबैक दीजिएगा और अगले एपिसोड में मज़ीद खबरों के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।